वअस्हाबिही अजमाईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तह्हिरा बैतिय लित्वाइफीन वल आकिफीन वर्रुक्अइस सुजूद। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रहमतल लिल आलमीन। अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या खातमन नबिय्यीन वल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़तहिमीन। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्लाह जल्ल जलालुहु व अतम बुरहानुहु व आज़म शानुहु सलाम इमामुल अंबिया ताजदार अंबिया जनाब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम दरबार के औरबार छे हदिये दुरूद सलाम अर्ज़ कौलन बादा मुअज़्ज़ज़ो ईमानदारानो मोमिनानो क़दरदानो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम गुलामानो। नंद रमज़ान मुबारक में हस्ते शलम रोज़ाना और रमज़ान मुबारक में हस्ते दीमा जुमा मुबारक अदा दो मुबारक हो बरक़ात हो नटक लम्हात जिबा नंजुम बयान
फदवा हिस्सों बांधे मुश्तमिल था। अवले हिस्से जिबा एतिकाफ फजीलत का हवाला सरा चौध रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक वाल अहादीस मुबारका बयान और सादत हासिल और बयान दोनों हिस्सा फितरानी सरसए तो मसाइल वाले मुश्तमिल अल्लाह करीम ने हक बयान तौफीक नसीब की और बयान बाद अल्लाह करीम ने मुश्तोल अरविंदों को फ़ायदा अमल तौफीक नसीब की। आमीन वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो, रमज़ान मुबारक म्यास्त दा टोला म्यास्त और म्यास्त हारा हारा खड़े हर लम्हा हर साथ बेशुमार बरकतुना रहमतुना कदे मुबारक म्यास्ते लम्हात मौजूद थी और कदे टोले म्यास्ते चे ढेर ज़्यादा दे एहतराम अहमियत काबिला और ढेर दे इज्जत हामिला हाई वशपदा चिहगता लैलतुल क़द्र विलिसलिदी और दगश बेपारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक म्यास्ते आखिर आशरे इतिकाफ रसूलुल्लाह मुबारक फरमाया है। यो व्यर्था वो ख़ास गुज़र को वजह सरा इमामुल अंबिया मुबारक ने रमज़ान मुबारक म्यास्ते आखिर आशरे इतिकाफ नो फरमाया नो ईद वाले म्यास्ते जे शवाल मुकर्रम म्यास्ते जे रसूलुल्लाह मुबारक अल्लाह सूरत इतिकाफ फरमाया। यो रसूलुल्लाह मुबारक वाल सफ़र लवजन एतिकाफ पाता सलायो तिरमिज़ी शरीफ हदीस जिकल मुख्तकार रमज़ान मुबारक म्यास राला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक शलो रजो एतिकाफ फरमाया। एतिकाफ दायो डेर सोड़ इबादत था नूर को नबियान उम्मतों चे एतिकाफ और इबादत मौजूद हो। अल्लाह तबारक व तआला फरमाई वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईला। अल्लाह फरमाई जी मोटा वादा और नवाखिस तला इब्राहीम और इस्माईल ना मोटा ताकीद फरमाइला इब्राहीम और इस्माईल का अंतहिरा बैतिया चितासुत वसरबा माँ को सफाई कहो लित्वाइफीना तवाफ को उनको दे पारा वल आकिफीना एतिकाफ को उनको दे पारा वर रुक्काई सुजूद रुकू और सजदे को उनको दे पारा बमा कोरता सो ढेर सफा सुथरा शुरो ताकीद अल्लाह तबारक व तआला ख़ुद पैगम्बरान हज़रत इब्राहीम के अल्लाह वल खलील दा और वलिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़ोए हज़रत इस्माईल ज़बीहुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक दा। मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो के मक्के मुअज़्ज़मे अज़ीम जुमात मस्जिद हराम पाकिज़गी
सफाई हुक्म अल्लाह पखपला बादे नबियानों तक कड़ाएगा। मुफस्सिर शहीद हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुबारक फरमाई कि कुरान तो आयत दे टुकड़े न दा मसला मालूम मसला कि जुमातों न बसफा शोरवे जुमातों च गंदगी जुमातों च बदबुई वाल शाय नस्वार सला सिगरेट सला कचा वशा सला मुलय सला प्यास सला दो शयान न जुमात सफा शोरवे दाहम मालूम मसला कुरान न द आयत न चे इतिकाफ दा यो डेर जोड़ इबादत दा तेरो उम्मतों च दा इबादत मौजूद हो दाहम साबित असला चे तेरो नबियानो उम्मतों च कम मंजुना हो कल मंजू च रुकू और सुजूद दा द्वारा शायद मौजूद हो। मुफ्ती साहब मुबारक फरमाई कुरान तो आयत में दा मसला हम मालूम मसला चे जुमात पर यो खादिम यो मुतवल्ली पकार दा चाहा जुमात ख्याल लरी जुमात ख्याल साथी जुमात सफाई कभी जुमात खिदमत कभी जुमात ज़रूरतों न पूरा कभी नुदा से एहतिमाम और इंतज़ाम हम पकार दा दाहम मालूम मसला कि जुमात खिदमत पारा नेक दीनदार है परहेजगार है इंसान पकार दा लगचर अल्लाह करीम जुमात खिदमत हुक्म खपल पैगम्बरान इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम मुबारक तक बढ़ाया मुअज़्ज़ज़ ईमानदारों एतिकाफ वाई चिश्ता एतिकाफ मानत दा एतिकाफ कौन को ता अल्लाह अजर सवाब चोरा वर्के और एतिकाफ किस्मों न चोरा दी पदे बांधे नंदा ये जो खबर करता कहो अवल नंबर पर एतिकाफ लफ्जी माना दादा चे धरनावर का होना एहतिजाज का होना मतलब दादा मोतकिफ एतिकाफ का उनका है अल्लाह को बारगाह च हाजिर सी अल्लाह इबादत पर अखबल अमला उतरी औदाई वो खबर है पखले बंद या अल्लाह दुनिया हर शिना माखबल ताल्लुक काट डला है या अल्लाह अखबला बीबी मेरे प्रेश ला बचान मेरे प्रेश लो कारोबार रोजगार मेरे प्रेश लाए रिश्तेदारान मेरे प्रेश लो यारान मेरे प्रेश लो या रब्बल आलमीन तारा सिकौल पर जरा खला ताकोर तय तरह टेम कोरे जबा लता को न लाड़ मस्जिद जो कोरे तलमान राजी सलाह दे दाए इतिकाफ वाला माना दा इतिकाफ तारीफ दादा चे जुमात चिबा अल्लाह रजा पारा एतिकाफ पनियत सरा पातकेशी जुमात चिबा उसेशी चे समझदार है मुसलमानी और गजराना कोर चे यो चाय खास कड़ा एतिकाफ पारा चे मस्जिद बैत मुर्तबीली सली दी तो गचेरे जनाना एतिकाफ गए नो जनाना चे कभी हरे म्यास्ते बीमारी दो हैज वाले ले देना चे सफाई बच्ची पैदाइश न बाद चिकमा बीमारी चे ले देना सफाई दावर पारा शर्त था नो एतिकाफ बनेत बांधे सड़ेयों दे पारा जुमात चे पाता के नना और जनानाओं दे पारा कोर चे फल चिकम जाए मांच पारा खास कड़ाई कमरे चे वकीदारा हाउ जी चे इबादत वगैरह सर पाता के नना तायद इतिकाफ वाला माना और तारीफ था
اعتکاف په درې قسمه باندې ده. یو اعتکاف واجب ده، یو اعتکاف سنت ده، او یو اعتکاف مستحب ده. واجب اعتکاف دا ده منوطه دی ومنله، نظر دی ومنله په زبان سره چې ګما والا فلانکې 4 وسلا فلانکای حاجت میں پرسلائے نو بیا به وی ورځ الله رضا پر از جمعه چې اعتکاف کوم نو دا منوته دي چې کله ومنله، دا نظر دي چې کله ومنله، نو چې کله هغه 4 دی وسی هغه حاجت مراد مقصد دی پرسی بیا به وی ورځ شپې اعتکاف پتا باندې واجب ده. دا اعتکاف واجب ده. سنت اعتکاف سړیو پارا زنانو پارا د رمضان مبارک میاشت شلمې روزې باندې مازدیګر چې لمر اچېدلی نه او جمعات چې په اعتکاف فرض سره تو مخ چې راتلګ ناستا ہے دا سنت اعتکاف تا یاد ساتو. سنت اعتکاف چې روزه لازمی ده، واجب اعتکاف چې روزه هم لازمی ده. واجب اعتکاف چې روزه خامخانی سے روزے بغیر اعتکاف نه کیږي. دا غره سنت اعتکاف چې کومه تا لاسو ورځو ول اعتکاف تا جمعاتو چې مؤمنان حضور قربان کوي دغه پر هم روزه لازمی ده، روزه ضروری ده. روزے بغیر دا اعتکاف نه کیږي. یو اعتکاف بلدا چې هغه مستحب اعتکاف تا، نفلی اعتکاف تا. آیدادا چې هر ټیم دا اعتکاف کیږي جمعه تر روانه ماجب پارا چې چرګ دی جمعه چې شیخ شچیشلا اللهم افتح لي ابواب رحمتک جمعه داخله دعا دی ورستلا او دا نیت دی وکړه وای تو سنت الاعتکاف جمعه تر داخل سے ماجب پارا راله دا نیت دی وکړه نو چې چور پوری جمعه چې موجوده ک جمعه چې تسبیح وای ک جمعه چې قران وای ک جمعه چې اسناستا کوي نو چې چور پوری تناسته الماجع عبادت سره سره په مفت باندې خدای به اعتکاف او ثواب هم درکړي. جمعه تراله اسی نفلو پارا نیت اعتکاف وکړلای دا یو منټوال کې دلایسي ایوه گھنٹے ول کې دلایسي ایوه میاشتې ول کې دلایسي. روزے بغیر ہر ٹیم دا اعتکاف روا دا چې بالغی صفا ستھرائی پاکیزائی جمعه ته چې کلا داخله کوي اور سره چې اعتکاف نیت وکړي نو نور عبادتو ثواب به ملاو کیږي. خو هغه عبادتو سره سره په مفت باندې چې تر چور پوری جمعه چې موجودي الله تبارک وتعالى به مؤمن ته اعتکاف او ثواب ورکړي. معزز ایماندارانو دای دې اعتکاف معنا، اعتکاف تعریف او اعتکاف قسمونه تاسو ورویدل او دا داسې یو سنت ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک تر چوره پورې سمدایو. امام الانبیاء علیه السلام مبارک پر رمضان مبارک میاشت چې دا لسو ورځو ول اعتکاف کولای. د مدینه جانان مبارک ډیر عظیم سنت تا چې کله رسول الله مبارک له دنیا نه لاړلای امام الانبیاء علیه السلام مبارک بیبی ام المؤمنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی کہ رسول اللہ مبارک پر رمضان مبارک میاشت ہر شلم تاریخ باندې آخر عشر ول اعتکاف رسول الله مبارک جمعه چې کولای تر دې حد پورې چې رسول الله مبارک له دنیا نه سفر وکړای. رسول الله مبارک وفات سره خو زندگی چې رسول الله مبارک دا اعتکاف بغیر د عذر نه پریشانه ده. بیا چې کله رسول الله مبارک وفات سره
दुनिया ने सफ़र उकले ऐशा भी फरमाई कि बेमुड़ रसूलुल्लाह मुबारक को बिबियान व रसूलुल्लाह मुबारक को से शाता दे ब्यास दे अल्लाह सुरत वाले इतिकाफ का बोला मौजूद ईमानदारानो या रसूलुल्लाह मुबारक सुन्नत सरमीना पकार दा अवल को हर काल जान फारिग अवन तब इबादत पर पकार दी का हर काल नहीं कम अज कम जिंदगी जियो करता दा एजाज जरूर हासिल होना पकार दा चे रसूलुल्लाह मुबारक तो शुरू सुन्नत बांधे अमल उकड़े सी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा दा ढेर ज्यादा मुत्तबी सुन्नत हो यानी दी सुन्नत तो ढेर ज्यादा इत्तिबा कोला ताबीदारी बे कोला चियो वर बब्बत होला के दला चिदा चार रसूलुल्लाह मुबारक कड़े दा अमल दे रसूलुल्लाह मुबारक सुन्नत दा या बत्तो हा अमल खाम खा का बोला है वेला वे चिदा सका कम चिदा अमल दे मां जाना मदीने सरदार मुबारक वालदा यो वर ची हक कड़ायदा इब्न उमर बाबे हा अमल न प्रेर बोला है मुआज़्ज़ज़ ईमानदारानो वानो एवा मौका दे एवा मुशक्कत नाम हज़रत इब्न उमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक सुहाबी दा लहगे उशेन गड़ तोड़ दाय चक्रे वई लहगे उशेन गिरदा गिरदा चक्रे दौरे वई यारानो कतलाय वेले इब्न उमर नन कोई वाजी बचार करे नन कोई वेदा से चारे बांधे लगाए चिच फायदा नशकारी ढेर हैरान उतरता चेदा उशेन गड़दा उड़त चक्रे वाले वई दा मकसद गरज दे चदा इब्न उमर वाई ओए ओ मा यारानो मानदा पुष्टन मको चेदा चक्रे वाले वई ते मकसद चदा ते चारी हिकमत चदा दा पुष्टन मरन को बदले मौके बांधे बदल अंदाज से माखबल गमखार मदीने जाना मुबारक ली दलायो रसूलुल्लाह मुबारक दा अमल कड़ायो बस मां सिर्फ रसूलुल्लाह मुबारक मोहब्बत और इत्तिबा से नंदा अमल का हो लगे आए मौजूद ईमानदारानो एतिकाफ बड़े रुसे सवाब होना दिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई मा उम्मती चे जो अल्लाह रज़ा पारा एवेर वजे एतिकाफ होगी म्यास दे एतिकाफ नाम शनवरज वाले एतिकाफ नाम लसरज वाले एतिकाफ नाम सिर्फ वरवज रसूलुल्लाह फरमाई जुमा चे एतिकाफ गरज फरते रखी अल्लाह रज़ा पारे ते रखी जुमा चे दुनिया में खबर न होगी जुमा चे मोबाइल तन गोरी जुमा चे मोबाइल बाद खबर न कभी जुमा चे वर्ण कभी जुमा चे रास्ता या कुरान वाई या नफल न कभी या जबिल मुझ कभी या को जुबान सर जिक्र कभी चे जो की वीर वजी इतिकाफ होगी इमाम अंबिया फरमाई रब्बे कायनात माता उम्मती जहन्नम नाम दूर लड़की चे माता उम्मती और जहन्नम तरमंज द्रे देवाल नबा अल्लाह कायम की और दो द्रे देवालों मसाफत फासला रसूलुल्लाह फरमाई चे जोर फासला लमशरिक नरवाखला तर मगरिब पूरे मंचे चे जोर फासला दा लदेना ज्यादा फासला रब्बे कायनात माता उम्मती और जहन्नम तरमंज कायम की चे जो की वीर वजह इतिकाफ होगी सिर्फ वीर वजह अल्लाह रज़ा पर इतिकाफ रब्बे कायनात में मंच द्रे खंदकान जो द्रे देवालना बकायम का आवदा बदा से उल्टी जो वजूद फरमाई ल मशरिक न वादा मशरिक न तर मगरिब पूरी चे चूर मंच फासला दा लदेन ज्यादा फासला माता उम्मती और जहन्नम तर मंच वाला आए मौजूद ईमानदारानो नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई मन अतकफ ईमाना व इहतिसाबन गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ओ
تا ول ټول ګناهونه ور معاف کی چې څور ګناهونه کړی اعتکاف په برکت سره حضور فرمای الله هغه ټول ګناهونه ور معاف معاذ ایماندارانو حضرت سیدنا نافع رضی اللہ تعالی عنہ وائی کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک با جمعہ جب کم موقع کم محل باندھ اعتکاف کا ولائے دے رمضان مبارک بیاست اخیر عشری چے حضرت نافع وائی چے ابن عمر ماتا جمعہ والہا جائے شارک دلائے چے دا آغا جائے دے رسول اللہ مبارک کا ہر کال دے رمضان مبارک بیاست لس رجو اعتکاف پتہ مقام باندھے گا وائی چے دا جائے حضرت نافع وائی ماتا عبداللہ ابن عمر شارک دلائے معظم ایماندارانو اعتکاف دا ډېر لوی زوړ عبادت دا او اعتکاف مقصد غرض دا څه شی ده دا نه چې راته جمعه چې لس ورځې تېرې کې بیا بار چې وځي دا چې هاونه تر واچوي ورونه مبارک بادګارې درکې یاران مبارک بادګارې درکې په دیوالو کور کوټو باندې ولیکي چې فلانکه اعتکاف دې مبارک سا اعتکاف دا مقصد غرض نه ده اعتکاف کیږي چې ښکارا اعتکاف عبادت چې رسول الله مبارک جمعه چې لس ورځې هر کال تیرې کړې دي خدای چې پر دي جمعه تا جمعه چې باب بچی आवाज باندې ژړېدا نه کوي یو چې الله راضي کول پر راځي یا جمعه چې بعد دنیاوی خبرې نه کوي جمعه چې باب بچی आवाज باندې خاندان نه کوي حدیث مفهوم د جمعه چې د بچی आवाज باندې وخندل مرګ نه بعد قبر بدل تیارو نه ډکی مرگ نباد قبر چی تیارے دا جماعت بچی کا آواز خاندان پیدا کئی جماعت چی با خاندان کبھی جماعت چی با دنیا خبرین کبھی جماعت چی با موبائل بچی کا آواز نہ کبھی جماعت چی با فیس بک نہ کبھی جماعت چی با واٹس اپ باندې خبرین کبھی جماعت چی با یوټیوب نه استعمال کبھی دا ټول شیانو استعمال جماعت چی اعتکاف حالت چی روان ناروا ده منع ده جماعت چې با روسیږي صرف یو مقصد دی راوړی دا کور دې پریښی دا اولاد دې پریښی دا روزگار کاروبار دې پریښی دا کور چارې لارې دې پریښی دي یاران دې پریښی دي تعلقداري دې پریښی دي نو جماعت ته یو خاص مقصد پر راغلی مقصد څه شی ده نن بد قسمتی سرا اعتکاف نام پاتا دا اصل چی کم مقصد دا ختم دا نن چی اعتکاف تا خلق راجی چاہتا ارادائی چی بابا ماتا تیب لنگی اعتکاف کرائی دا مبارک صاحب دور الوجہ تیرے کلے نو کچھیری جمعہ چی لرو دے بے احتیاطی بے قدری دے اکڑلا راغلے با اللہ راضی کول پارے خود پہ کائنات پتن ناراض سے جمعہ یہ خبری طرف تا تاسو ذہن نظر موجب چہ اعتکاف مین مقصد شہدہ اعتکاف کم غرض پر کیجی دے پر کیجی چہ ماتا دے خلق مبارک بادی گانے راکی اعتکاف خدا مقصد مدا اعتکاف دے پر کیجی چہ خلق ہوئے چیرہ ڈیری عبادت گزارے چڑھائے دا ہر کال رمضان میاں سے لس رجو اعتکاف جماعت چکے دائے ہم مقصد ندا دے پر کیجی چہ تاتا دے خلق اور نہ دروا چوی تاتا دے خلق شابشتائے در کی دائے ہم مقصد ندا اعتکاف مقصد غرض تو شاید اعتکاف مقصد غرض مین مقصد اللہ راضی کا ہونا دا اور ہم مین شاید چے کم شی پارا رسول اللہ مبارک دا لس رجو اعتکاف کرائے دا آئے دے لیلت القدر شبے تالاش دا دے قدر شبے خوشتنا دا چونکہ
रमज़ान म्यास्ते आखिर पाशे च दे कदर वाला शपा मौजूद है। नबी अलैहिस्सलाम अवल नसर जो इतिकाफ उकलाए गए नूर नसर जो इतिकाफ उकलाए गए सहाबा रोस्तल वेले रास मा सहाबा किरामो शब कदर पारा मा अवल नसर जी जुमा च तेरे करे हो अवल नसर जो कदर वाला शपा नस्ता ब्यामे नूर नसर जी तेरे करे दाचे दे कदर वाला शपा नस्ता। हुजूर फरमाई है सुबह उम्मतनो कि जो कदर शपा वाड़ी अल्लाह राज़ी कवल वाड़ी यारैस जुमा चे मासर नसर जो इतिकाफ को अल्लाह करीम कदर वाला शपा पदे मुबारक आखिर अर्शे जीशिदा यानी इतिकाफ मेन मकसद ते लैलतुल कदर पशपे बाते ढेर इबादत ताला खुदा बे यो मुठ में याद लैलतुल कदर का मशवरा रिवायतों ने ढेर दी हदीसान ढेर दी ढेर हदीसान पदे बाते किताबों च रावली दी चे लैलतुल कदर दे रमज़ान मुबारक म्यास्ते आखिर अशरे च पता खुशबू च मौजूद है। युविस्तम वाला के दलासी दरविस्तम वाला के दलासी पिंजविस्तम वाला के दलासी भूविस्तम वाला के दलासी निविस्तम वाला के दलासी दाता कश्मी च कमी दी दा चे वर्ष पैदा कदर वाला के दलासी नतम खास पर रसूलुल्लाह मुबारक और रसूलुल्लाह सहाबा किराम जुमा च इतिकाफ पढ़ाए उस इतिकाफ का उनको तब बेकार दा चे कम अज कम दाता कश्मी जुमा चे विषय देरी कि अल्लाह इबादत न बचे दुनिया चारी लारी दर प्रेजली जुमात तराले दे शब कदर खुशतन कोई रादे सरा दो जुमात चे खबूर अडेर मकवा जुमात चे खराकुर अडेर मकवा चे टोलश पतो दे बल्कि दा ताकिश भी दी इबादत वालिश भी दी पदोश पोचे नफलुना कवा पदोश पोचे कुरान वाया पदोश पोचे रसूलुल्लाह बने दुरूद वाया दाश पे डेरे अहमिदी और तहोश को पर रसूलुल्लाह मुबारक का कदर आखिर अशरे रसूलुल्लाह मुबारक इतिकाफ फरमाया मुअज़्ज़ज़ मंदरानो दा युवा वजदा इतिकाफ मकसद ते आखिर अशरे चे पत्ता खुशबू चे अल्लाह वर ढेर इबादत का होना मकसद है किदाय सिदाय दे युवश पे दिल कदर वर अशपर ऐसी यार लोग वासी दुनिया विचारों चे मशगूल दी तो वो रागला है ना बाहर शीर तालुक कर कटकड़ा है ना तो वो रागला अल्लाह राजी क्यों न पा रहे या तगत जोश भी दी द्रेश भी दी या चलोश भी दी कम अज कम दाम पे कहना को याद चे तेरी का तो चे गफलत मकवा टोलश में कोशिश हो कची इबादत बचे होके अल्लाह ने माफी गाने हो पाड़े जहन्नम ना बरात सवालों ना होके दाए दे इतिकाफ मकसद ना मुअज़्ज़ज़ ईमानदार वालों नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई मन यअतकफ़ फी रमज़ान कान कहज्जतैन व उम्रतैन रसूलुल्लाह फरमायो उम्मत अनवारो चिकम उम्मती दे रमज़ान मुबारक में आस्ते जे लसुरज वाले इतिकाफ मार रैसी जुमा चिचीनी कोर प्रीति यारान प्रीति चार लार प्रीति जुमा तरानाए अल्लाह राजी का उन पार नास्ता रसूलुल्लाह मुबारक फरमाई हारी पौरज जे रब्बी कायनात पे इतिकाफ का उनको तत्वहा जो तो उम्रो बराबर सवाब वर गए तो लोग सवाब फजीलत था जुमा चिनास थे अल्लाह अल्लाह का वे कुरान वाए हिमोज क्या नफलुना क्या जिक्र क्या खुदा नस्र जी डेरे मुबारक की डेरे कीमती दी हुजूर फरमाई हारे को रज चे रब कायनात इतिकाफ का उनकी था दुआ कबूल हाजो दुआ कबूल उम्र बराबर सवाब हो पता न लगी यार पैसे बदे लगे बोली पाकिस्तान न बतला मक्के शरीफ था पता न लगी पैसे हलाल दी हरामी दी पता न लगी हज उम्रे दे सही तरीके बने उकला करने उकला अल्लाह बा कबूल कड़ी कर भाई कबूल कड़ी दा पता न लगे हुजूर फरमाई
चेमा कम उम्मती रमजान मुबारक में आस्ते चे अल्लाह रजा पर एतिकाफ होगी सही तरीकों में होगी नो हर रोज ध कबूल हजो बराबर ध कबूल उम्रो बराबर अल्लाह करीम सा बराबर दा एहसास लड़ता दाड़े लो एहसास बे एतिकाफ दा हम फजीलत एतिकाफ तराले जुमा चे एतिकाफ को अच्छे ना सही ता बता मामूल हो चेतिकाफ नमक चे माले चे बच्चों बीमार से लगे वरते मुश्किल बने का होला चिकली चे जनाजा वा या जनाजे ततले बीमार कुर्सी तबतले खल्को सर इम्दादुना शेकड़े बने का होले नूरानी जुमात ता एतिकाफ बगर असर राले वो से एतिकाफ चे दाचारे न से का होला बीमार ता न से वर्तलाए बीमार पुरुषकरा नसे का हो रहा है जनाज़े का नसे होता है खल्को सरा जानी ताउन नसे का हो रहा है बोले जितना बाहर कब जुमात से मौजूद है ज़रूरत बगैर जुमात का वतना दे सरा एतिकाफ माती रब्बे कहना तोर मेहरबान अदा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई एतिकाफ को उनका अल्लाह करीम ले गुनाहों न बच कवीम आहा टोलने की गाने रब्बे कायनात त जुमात से मुफ्तबा दे अल्लाह वर कहे चिकमने की गाने पे जुमात न पारा एतिकाफ हालत न पारा दे जुमात की न पारा कवले चिकमने की गाने पे ले एतिकाफ हालत न मुझे खल्को सर कवले जुमात तराला एतिकाफ वजह सरदानी की गाने नसीका वलाए रसूलुल्लाह फरमाई कबूल वगैरह रब्बी कहना दा सवा गुण पर मुफ्तवा दे वर गए और मुफ्तवा दे बता सवा गुण मिलाओगे तो जनाजा की हिदायत लड़ा है दे बता जुमात के अल्लाह करीम में जनाजे की शिरकत को बराबर सवाब पर कि जो बीमार होसला है गवंडारों जी बीमार होसला है महले जी बीमार होसला है कोई जी बीमार होसला है एतिकाफ को वजह सरदानी जुमात और वतला नसी नो नाज पर जुमात जी हुजूर फरमाई जुमात के नास्ती बात के बाद दत इयादत की मर्दारी व सवाब मिला मुअज़्ज़ज़ ईमानदारों हजरत इमाम हसन बसरी रहमहुल्लाह मुबारक फरमाई कि हर औरत एतिकाफ का उनको तरफ भी कहना हुजूर फरमान हदीस में वाले ने जितवा रोजी करदा दुआ रोजी करदा और इमाम हसन बसरी चलो योगी नी बुजुर्ग दा दे वही रब्बे कायनात हर रोज एतिकाफ का उनकी तकबुल हद बराबर सवाब मुल्ला सूरज जी तेरे के लस जो सवाब न रोज जी तेरे के न जो सवाब और हुजूर फरमान मुताबिक नाउ तुम्हें 18 हजो सवाब और 18 उम्रो सवाब दाए एतिकाफ का उनकी तरफ भी कहना तो वो लसो रजो बांधे जुमा चे तेरा उर्स का करते मुअज़्ज़ज़ ईमानदारों दाए दे एतिकाफ वाल फजीलत को एतिकाफ वाल अहमियत को नूर इंशाअल्लाह मजीद जो एतिकाफ का हवाला सर मसली चिकम का साधना से हो रहा वही बदलता मौके महल निस्बत सर सकाओ मख्ता फ़म ही से का हवाला सर